अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ उसरार अहमद कसाना। बड़ी इम्पोर्टेंट आज ख़बरें हैं और कुछ थोड़ी-सी अफ़सोसनाक भी हैं क्योंकि आज आपको मालूम है कि 27 दिसंबर है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की आज डेथ एनिवर्सरी है और आपने कल देखा कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मनमोहन सिंह साहब का भी इंतकाल हुआ और वो भी इस दुनिया से चले गए। 92 उनकी एज थी और मुझे इन दोनों शख्सियात के साथ पर्सनली मिलने का भी इत्तेफ़ाक हुआ है और इंटरैक्ट करने का भी इत्तेफ़ाक हुआ है। और ये तब होता था जब हम प्रेज़िडेंट मुशर्रफ को कवर कर रहे होते थे, तो वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह साहब के साथ उनकी जो मुलाकातें होती थी, तो हम वहाँ पे होते थे और उनसे मुलाकात का इस तरह एक बहाना में भी मिल जाता था। और मैंने उनकी जो मीटिंग्स थी वो कवर की और बहुत दफ़ा की, कोई एक दफ़ा नहीं की, कि इंसिडेंटली जब प्रेज़िडेंट मुशर्रफ हुआ करते थे उस वक़्त प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह साहब, आपको पता है 2 टर्म्स उन्होंने पूरी की थी। तो और ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छे मतलब अच्छी फीलिंग्स रखने वाले लीडर थे और ख़ास तौर पे इंडिया के हवाले से देखा जाए तो इंडिया का तो एक बहुत बड़ा हीरो एक किस्म का जिसने इंडिया को ट्रांसफ़ॉर्म किया है, वो आज चला गया। आज इसी वज़ह से उनके लिए 7 दिन का सोग रखा गया है। तो लेट्स सी क्या होता है और उधर से हम जो प्राइम मिनिस्टर हमारी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हुआ करती थी, मैं उनको बल्कि ख़राज तहसीन भी पेश करता हूँ, ख़राज अक़ीदत भी पेश करता हूँ। उनकी उनकी जो एक रही है जो एक परफ़ॉर्मेंस रही है, मैं बल्कि उनकी तस्वीर भी दिखा देता हूँ जो मेरे साथ उनके मुख़्तलिफ़ इंटरव्यूज़ हैं। मुतअद्दिद मुलाकातें हैं, उनमें हमने बड़ी दफ़ा उनके साथ इंटरैक्ट किया, बड़े क्वेश्चन्स पूछे और वो बड़ा एहतराम किया करती थीं। बल्कि उनकी ज़िंदगी का जो आखिरी इंटरव्यू है, पीटीवी के ऊपर जो मैंने किया था, ये उसकी तस्वीर है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस लिहाज़ से देखा जाए तो उनके साथ बड़ा एक अच्छा ताल्लुक था। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनकी जो सय्यात हैं, उनसे दरगुज़र फ़रमाए, उनकी जो हसनात हैं, उनके लिए दर्जात बुलंद करे। तो ये बेनज़ीर साहिबा के हवाले से। लेकिन आज जो हमने गुफ्तगू करनी है, वो जो इस करंट सिचुएशन है, उसके हवाले से करेंगे और हमें इस तमाम सिनेरियो को थोड़ा-सा समझाने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान जनाब करामतुल्लाह गौरी साहब। उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या सोचें जो आजकल पाकिस्तान में हो रहा है। हियर कम्स जनाब करामतुल्लाह गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया गौरी साहब। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आप चीज़ों को बड़ा करीब से देख रहे होंगे, बिकॉज़ एज़ एन एम्बेसडर जो सूरत-ए-हाल हम देख रहे हैं, वो ज़ाहिर है कि जो नज़र आपकी है, वो हमारी नहीं है। एक तो ये है कि जो मैंने गुज़ारिश की मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हवाले से भी और मनमोहन सिंह साहब के हवाले से भी और एक और चीज़ भी, बल्कि आज आज 20th एनिवर्सरी है सुनामी की। आपको याद होगा जो कि आज से 20 साल पहले 2,20,000 जी जी 2,20,000 लोगों को वो निगल गया था और 9.1 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया था जिसने ये ट्रिगर किया था। तो मैं चाहूँगा कि थोड़ा-सा शुरू में अगर आप अपने ज़ाती तजुर्बात और मुशाहिदात और तासुरात अगर आप कुछ कहना चाहें इस हवाले से, प्लीज़ गो अहेड। कसाना साहब, मनमोहन सिंह जी से तो मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई, जी, लेकिन मैं उनका मद्दाह हूँ। और मद्दाह उस ज़माने में भी था जब वो हिंदुस्तान की मईशत में, हिंदुस्तान के पूरे ढांचे में इनकलाबी तब्दीलियाँ ला रहे थे। बहुत ही बालिग नज़र थे और बहुत ही वो जो सॉफ्ट स्पोकन जिसको कहते हैं। हाँ, बहुत सॉफ्ट स्पोकन। और पाकिस्तान पाकिस्तान से उनको कल्बी ताल्लुक़ था, इसलिए कि वो पैदाइश उनकी। पाकिस्तान में ही पैदा हुए थे। वो मुत्तहिदा हिंदुस्तान के उस इलाके में पैदा हुए थे जो पाकिस्तान के हिस्से में आया। तो उनका गुज़र जाना ज़ाहिर है कि ठीक है, उन्होंने माशाअल्लाह उम्र पाई, जी, लेकिन उन्होंने हिंदुस्तान की तारीख़ पर जो असरात मरतब किए हैं, वो ऐसे हैं कि जो सदियों तक बिल्कुल। मिटाए नहीं मिटेंगे। इसलिए कि उन्होंने हिंदुस्तान की पूरे पूरे निज़ाम को बदल के रख दिया है। हिंदुस्तान तो आपको मालूम है कि पंडित नेहरू के दौर से वो सोशलिस्ट निज़ाम का दाई रहा था और उस निज़ाम ने हिंदुस्तान को तरक्की करने नहीं दिया था। जी हाँ, मनमोहन सिंह थे जिन्होंने मईशत को आज़ाद किया। सही बात। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से अलबत्ता मेरा करीबी ताल्लुक़ भी रहा है और वो एक तरह से आप उसको कह सकते हैं कि लव हेट रिलेशनशिप था। उन हाँ, मेरे साथ भी इसी तरह के था तकरीबन। जी, उनसे मेरा पहला तारुफ तो यानी जो शख्सी मुलाकात हुई थी वो
الجزائر میں ہوئی تھی، جب وہ وزیر اعظم بنی ہیں اور میں اس وقت وہاں پاکستان کا سفیر تھا، اور الجزائریوں نے ان کی تقرری کو بہت کھلے دل سے خوش آمدید کہا تھا، اس لیے کہ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ الجزائر بھی سوشلسٹ راستے پر گامزن رہا تھا، اور صدر بومدین کے بہت قریبی تعلق تھے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ۔ تو محترمہ بے نظیر بھٹو جب وزیر اعظم ہوئیں تو الجزائریوں نے بہت کھلے دل سے ان کو دعوت دی تھی، اور انہوں نے الجزائر کا سرکاری دورہ کیا تھا، جس کے دوران بہت خوشگوار دورہ رہا تھا، اگرچہ آصف زرداری سے متعلق کچھ ایسی باتیں ہیں جو اس وقت بیان کرنا مناسب نہیں ہوگا، لیکن پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ میں الجزائر سے چلا گیا کویت، اور کویت میں اس دور میں بھیجا گیا تھا جب کویت عراقی تسلط سے آزاد ہوا تھا، اور مجھے یہ مشن سونپا گیا تھا کہ میں چونکہ کویت میں پہلے رہ چکا تھا بطور کاؤنسلر کے، تو مجھے یہ فریضہ سونپا گیا تھا کہ میں پاکستانیوں کو پھر سے وہاں پہ آباد کروں، اس لیے کہ صدام حسین کے کویت پر حملہ کرنے سے پہلے وہاں کوئی 1 لاکھ کے قریب پاکستانی تھے، لیکن مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ جب میں نے پاکستانیوں کو دوبارہ کویت میں آباد کرنا شروع کیا، تو میں نے جب 5 سال کے بعد کویت سے رخصت لی ہے تو وہاں پر پاکستانیوں کی تعداد 1.5 لاکھ سے زیادہ ہو چکی تھی، ماشاءاللہ۔ لیکن وہیں میرا عمران خان سے تعلق ہوا، جسے کہ 1992 میں ورلڈ کپ جیتنے کے 10ویں دن عمران خان ایک حادثاتی طور پر کویت آ گئے تھے، اور میرا وہاں ان سے تعارف ہوا، اور پھر میں نے ان کے اسپتال کے لیے فنڈ ریزنگ شروع۔ عمران نے کبھی مجھ سے نہیں کہا تھا، عمران نے واللہ کبھی یہ مطالبہ کیا تھا کہ میں ان کے کینسر ہاسپٹل کے لیے فنڈ ریزنگ کروں۔ میں نے خود یہ سوچ کر کہ میں ایک ایسے ملک میں سفیر تھا جہاں پاکستانیوں کی ایک کثیر آبادی تھی، تو میں نے وہاں فنڈ ریزنگ شروع کی، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں نے 2 ڈنر کر کے اور عمران خان کے لیے کوئی $4.25 لاکھ جمع کیے تھے۔ ویری گڈ، ماشاءاللہ۔ لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو جب وزیر اعظم ہوئی تو انہوں نے مجھے ایک خط لکھا، اور وہ خط جس کو میں لو لیٹر کہتا ہوں، اور لیکن سرکاری اصطلاح میں وہ کسی افسر کا ایکسپلینیشن کال کرنا ہوتا ہے۔ انہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ تم نے عمران خان کے کینسر ہسپتال کے لیے فنڈز کیوں جمع کیے تھے، اور میں نے ان کو جو جواب دیا وہ پاکستانی دفتر خارجہ کی آرکائیوز میں یادگار ہے۔ لیکن میں نے ان سے کہا کہ دیکھیے، میں جس کتاب پہ ایمان رکھتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ آپ بھی ایمان رکھتی ہیں، وہ مجھ سے یہ کہتی ہے کہ تمہارا کوئی مسلمان بھائی جب نیکی کا، فلاح کا کوئی کام کرنے کے لیے کھڑا ہو اور تم اس کی مدد کر سکتے ہو تو مدد کرو۔ تو میں نے یہ سوچ کر کہ یہ ہمارا قومی ہیرو ہے، اس نے ہمارے ملک کے لیے عزت کمائی ہے، ملک کا نام روشن کیا ہے، لیکن اب یہ ملکوں مارا پھر رہا ہے صرف اس لیے کہ اس نے اپنے لیے ایک مشن رکھا ہے کہ وہ اپنی مرحومہ ماں کے یاد میں ایک کینسر کا اسپتال بنائے گا، کیونکہ اس وقت تک کینسر کا پاکستان میں کوئی اسپتال نہیں تھا، کوئی علاج ہی نہیں تو ہوتا۔ تو میں نے یہ سوچ کر از خود فنڈ ریزنگ کی، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں وزیر اعظم، میں نے بطور سفیر کے جتنے کام کیے ہیں، مجھے اگر کسی کارنامے پر اپنے فخر ہے تو وہ یہی ہے کہ میں نے عمران خان کے کینسر ہسپتال کے لیے
फंड रेजिंग की। और मैं ये आपको बताता चलूं कि आइंदा भी अगर इमरान या कोई और कौमी हीरो इस तरह का मिशन लेकर निकल खड़ा होगा तो मैं पहला सफीर होऊंगा जो उसकी मदद के लिए मैदान में आऊंगा। माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। ये हासिल उम्र है आपका? उसकी उसके 4-5 हफ्ते के बाद मुझे वजीर आजम की तरफ से हुक्म मिला कि तुम अब इराक चले जाओ। इराक जिससे कुवैत की बहुत बुरे हालात, वो कट्टर दुश्मनी थी, दोनों के ताल्लुकात इंतहाई नाकशीदा थे। और वजीर कुवैत के नायब वजीर आजम वजीर खारजा शेख सबा अल अहमद, जो बाद में अमीर भी हुए, अभी 3-4 बरस पहले उनका इंतकाल हुआ। हाँ जी। वो इतने नाराज थे कि उन्होंने मुझे अपने दफ्तर में बुलाया और मुझसे पूछा कि ये तुम्हारी वजीर आजम क्या पढ़ी लिखी नहीं है, इसको नहीं मालूम कि ये बैनुल अक़वामी सिफारती ताल्लुकात में ये एक अनरिटन रूल है कि किसी दुश्मन मुल्क से तुम अपने सफीर को दूसरे दुश्मन मुल्क में नहीं भेजते। मैंने कहा कि सर वो तो मगरिब की बेहतरीन जामियात की जानती हैं, लेकिन सियासतदान हैं। तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम क्या सोच रहे हो। मैंने कहा मुझे क्या सोचना है, मैं करियर डिप्लोमेट हूँ, तो मुझसे मेरी हुकूमत जहाँ कहेगी मैं चला जाऊंगा। उनका नहीं, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है। मैंने कहा अगर मैं नहीं जाऊंगा तो मुझे इस्तीफा देना पड़ेगा। कहने लगे इस्तीफा दे दो, मैं तुम्हें अपनी वजारत में मुशीर लगा लेता हूँ और तुम्हारी सारी मराहत यही रहेंगी, और बल्कि तुम्हारी हुकूमत जितना तुम्हें मुशाहिरा दे रही है मैं उससे दुगना दूंगा। तो मैंने कहा कि सर योर ऑफर इज वेरी टेम्पटिंग बट आई एम अफ्रेड दैट आई हैव टू डिक्लाइन इट। तो मैं इस तरह, लेकिन मजे की बात यह है कि इराकी भी परेशान थे कि ये कुवैत से अपने सफीर को क्यों भेज रहे। उन्होंने 3-4 माह लिए मेरा एग्रेमा देने के लिए, और उसके बाद ये हुआ कि जाते जाते नवंबर 1996 आ गया और 4 नवंबर 1996 को बेनजीर भुट्टो का तख्ता उलट दिया गया। लुट गया। ये तो पता नहीं होता ना लोगों को, ये तो पता नहीं होता कि पल की खबर नहीं है और क्या से क्या हो जाता है। अच्छा जी, अगर थोड़ा सा दूसरी तरफ आते हैं, और वो जो सूरत हाल जो है वो इमरान खान साहब की जो कल मुलाकातें हुई हैं, पूरी लीडरशिप के साथ तकरीबन उनकी मुलाकातें कल हुई हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकातें हुई हैं। गंडापुर के साथ उनकी 1-on-1 मुलाकात हुई है, बाकी चीजें भी हुई हैं। मिलिट्री कोर्ट्स की आपने देखा कि वो भी खबर आ गई कि जो बाकी लोग बचते थे उनको भी सजाएं दे दी गई हैं। अब ये जो ओवरऑल सिचुएशन बन रही है उसमें तो यूं लग रहा है कि जैसे इमरान खान को कोई जल्दी नहीं है जेल से निकलने की, वो किसी बात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। वो ना ही ये कह रहा है कि मुझे जेल से निकालो और मुझे बनी गाला भेजो, मैं बड़ा थक गया हूँ यहाँ पे। वो तो ही स्टैंडिंग लाइक अ रॉक। ये जो यहाँ से सूरत हाल जो है वो आगे कैसे बढ़ेगी कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि इमरान खान स्टैंडिंग लाइक अ रॉक, दूसरे लोग जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं उनके ऊपर उनकी तवज्जो दी हुई है, उन्होंने लोगों को निकाल रहे हैं। मेरी वैसे पर्सनल ओपिनियन है कि ये उन्होंने जान छुड़ाई है मिलिट्री कोर्ट्स की सजाएं देके, ताकि ये सिविलियन साइड पे जाएं और हमारा कम से कम जो है जान छूटे इससे और हम इसको से निकले किसी तरीके से। व्हाट्स योर टेक ऑन? जी कसाना साहब, मैंने ये सुना है कि आसिम मुनीर और उसका जो यजीदी टोला है उसकी तरफ से इमरान खान को पेशकश की गई है कि तुम अगर हमारे साथ डील करने पर तैयार हो तो फिर हम उसके लिए आमादा हैं। शर्त सिर्फ ये है कि तुम हमसे कोई एहतसाब नहीं करो। और इमरान का जवाब ये है कि मैं उसूलों पर कोई समझौता नहीं करूँगा। देखिए, इमरान के किरदार की यही तो वो बात है, यही वो पहलू है जिसने उसकी कामत को बढ़ाया है ना। हमारे यहाँ कहते हैं कि कद तो एक खुदा की तरफ से दिया हुआ होता है, लेकिन कामत इंसान अपने किरदार अपनी शख्सियत से खुद बनाता है।
کیا تو بات. عمران کی قامت اتنی اونچی ہے کہ وہ اصولوں پر سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ عمران کے لیے سیاست اقتدار کا حصول نہیں ہے، بلکہ وہ ایک مشن ہے، اور مشن یہ ہے، اور میں اکثر لوگوں کو بتاتا ہوں کہ دیکھیے عمران نے اپنی تحریک انصاف بنانے کا اعلان تو 1996 میں کیا، 95 میں کیا تھا، جی لیکن اس سے 2 برس پہلے 1993 میں 1993 میں جب وہ کویت آئے ہیں مجھ سے وہ چیک وصول کرنے کے لیے جو میں نے ان کے لیے فنڈ ریزنگ کی تھی، جی تو وہیں میرے گھر پر عمران خان کھانا کھا رہا تھا، وہ تھا، میں تھا، اور میری مرحومہ بیوی تھی، ٹھیک. اور ہمارے سامنے اس نے کہا کہ سر میں سوچ رہا ہوں کہ میں اپنی پولیٹیکل پارٹی بناؤں، آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا کہ عمران دیکھو، ایک دوست کی حیثیت سے تو میرا مشورہ یہ ہے کہ تم اس گندے کھیل میں مت پڑو، اس لیے کہ پاکستانی سیاست پر تو چوروں اور ڈاکوؤں کا قبضہ ہے، تم کھرے انسان ہو، تم شریف آدمی ہو، تمہیں تمہاری دال نہیں گلے گی، تمہیں چلنے نہیں دیں گے. لیکن اس نے مجھے لاجواب کر دیا یہ کہہ کر کہ اگر انہی چوروں بدماشوں پر پاکستان کی سیاست کو رہنے دیں تو پھر تو سدھار کبھی نہیں ہوگا، کبھی بہتری کی صورت نہیں نکلے گی. میں نے کہا اگر یہ جذبہ ہے تو تم ضرور سیاست کے کارزار میں قدم رکھو، لیکن میری ایک نصیحت یاد رکھنا، اور وہ نصیحت یہ ہے کہ تم اگر گندے پانی کے جوہر کے قریب کھڑے ہو اور تم خود پتھر نہ پھینکو، کوئی اور پتھر پھینکے تو چھینٹے تمہارے دامن پر بھی آئیں گے. اور میں نے ابھی چند دن پہلے ہی اس کی پارٹی کے ایک بڑے سرکردہ ورکر سے یہاں ٹورانٹو میں کہا تھا کہ اگر عمران تک پیغام پہنچانے کا کوئی وسیلہ ہو تو عمران سے پوچھنا کہ ان دنوں اسے میری یہ نصیحت یاد آتی ہے یا نہیں آتی. تو عمران کے لیے ایک مشن ہے دیکھیے، اور یہی وہ صفت ہے، یہی وہ خصوصیت ہے جس میں وہ دوسرا محمد علی جناح معلوم ہوتا. اس لیے کہ محمد علی جناح کے متعلق بھی آپ کو یاد ہے کہ 1946 میں جب کیبنٹ مشن آیا ہے تو اس کے ایک رکن تھے او وی الیگزینڈر، غالباً ان کا نام تھا. انہوں نے جو قائد اعظم محمد علی جناح کو جو خراج تحسین پیش کیا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے الفاظ سنہرے حروف سے لکھنے کے قابل ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ مسٹر جناح از سو ایسٹیوٹ اینڈ so firm in his conviction that none can deviate him from his path. اور عمران کے لیے بھی میں جتنا عمران خان کو جانتا ہوں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ عمران بھی اپنے عقیدے میں، اپنے ارادے میں، اپنے عزم میں اتنا ہی مستحکم ہے کہ اسے کوئی ہلا نہیں سکتا. اور دیکھیے یہ جو ڈیل کی میں نے بات کی، تو اگر کوئی اور پاکستان کا روایتی سیاستداں ہوتا، نواز شریف یا چور زرداری جیسا، تو وہ تو فوراً یہ ڈیل کر لیتا. لیکن اگر عمران نے ان لوگوں کو جنہوں نے پاکستان کی جمہوریت کو بے تحاشا نقصان پہنچایا ہے، جنہوں نے پاکستانی جمہوریت کی جڑیں کھودنے کی کوشش کی ہے، اگر عمران ان کو بغیر احتساب کے جانے دے تو وہ نہ اپنے مشن سے مخلص ہوگا، نہ پاکستان سے مخلص ہوگا. بالکل صحیح بات ہے. اچھا اب یہ ذرا تھوڑا سا اسی کانٹیکسٹ میں جو عمران خان کی سچویشن ہے اور جو پاکستان کی سچویشن ہے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں آپ ہی کی جو بیک گراؤنڈ کے جو ایک رچرڈ گرنیل ہیں جنہوں نے پچھلے ہفتے 10 دن کے اندر، میرا خیال ہے کہ پاکستان میں عمران خان کے بعد اب اگر کوئی پاپولر لیڈر ہے تو وہ رچرڈ گرنیل ہو چکے ہیں، جن کی جو ٹویٹس ہیں ان کو کروڑوں کی تعداد میں لوگ دیکھ چکے ہیں. انہوں نے تقریباً 60 کے قریب 60 بلکہ اوور 60 جو ہے وہ ٹویٹس اور ریپوسٹ کی ہیں
اور انہوں نے تو ایک قسم کی تھرتلی ڈال دی ہے جو حکومتی کوارٹرز ہیں ان کے اندر بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی. اب یہ جو صورتحال ہے اس کو آپ کس طرح پین آؤٹ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ اب رچرڈ گرنیل جہاں تک پہنچ چکا ہوا ہے اور جس طریقے سے وہ ساری چیزیں ٹیک آن کر رہا ہے, اسے تو یوں لگتا ہے کہ وہ ایسے جان نہیں دے گا جب تک کہ وہ اپنے جو اہداف, جو بھی اس کے اہداف ہیں, وہ ان کو اچیو نہیں کر لیتا. بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ کسانہ صاحب. اس لیے اور اس میں بڑی ذمہ داری دیکھیے رچرڈ گرینیل کی عزت کا, اس کی عزت نفس کا یہ مسئلہ بن گیا ہے. اس لیے کہ ہمارے یزیدی ٹولے نے, عاصم منیر کے ٹولے نے جس طرح سے رچرڈ گرینیل کی کردار کشی کرنے کی کوشش کی ہے, وہ ایک تو انتہائی مذموم تحریک ہے. پھر وہ جو جن صحافیوں کے متعلق پاکستان کے ہر شخص کو معلوم ہے کہ وہ بکے ہوئے ہیں, لفافہ صحافی ہیں, اور وہ شہری رحمان جیسی جی سیاستدان کو انہوں نے رچرڈ گیئر پر کے کردار پر چھینٹے اڑانے کی کوشش کی ہے. اور رچرڈ گیئر کے لیے یہ ایک اب اپنی اس کی انا کا مسئلہ بھی بن گیا ہو. دیکھیے وہ جس منصب پر فائز ہونے والا ہے, نیشنل انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ, اس کا وہ سربراہ ہوگا. اب آپ وہ نیشنل ڈائریکٹریٹ کی جو ہیں وہ ہیں وہ جو ہیں خاتون جو ہیں تلسی گیبرڈ. یہ جو ہیں یہ ان کے اسپیشل آنوائے ہیں آن اسپیشل پروجیکٹس, اسپیشل اسائنمنٹس. جی یہ اس کے ہیں. جی I'm sorry to cut you short, لیکن یہ ریکارڈ کی درستگی کے لیے میں نے تو وہ اب آپ سوچئے کہ ٹرمپ انتظامیہ کے صدر ٹرمپ کو مشورہ دینے والے, ان کو ان کے لیے پالیسی آؤٹ لائنز مرتب کرنے والے رچرڈ گرینیل جیسے لوگ ہوں گے. اور اگر پاکستان کے جرنیل یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کوئی مطالبہ نہیں ہوگا, اور اگر مطالبہ ہوگا تو وہ اس کو قبول نہیں کریں گے, تو یہ ان کی خام خیالی ہے. اس لیے کہ ہمارے عسکری قیادت کی تاریخ تو یہ ہے کہ واشنگٹن کی طرف سے جو بھی حکم ان کو ملے وہ ان کے لیے فرمان الہی کے ایک رتبہ رکھتا ہے. تو یہ جو اپنے چھٹبھئیے میں کہتا ہوں ان لوگوں کو, وہ صحافیوں اور مشیروں کے ذریعے سے جس طرح سے وہ رچرڈ گرینیل کی شخصیت پر چھینٹے اڑا رہے ہیں, اس کی کردار کشی کر رہے ہیں, تو یہ اپنے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اپنے لیے زہر کے بیج بو رہے ہیں. اس لیے کہ یہ اس دباؤ کو برداشت نہیں کر سکیں گے جو ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے آئے گا. وہ دیکھیے کہ امریکی صدر کے پاس کس قسم کے ہتھیار ہوتے ہیں جنہیں وہ استعمال کر سکتا ہے. مثال کے طور پر ظاہر ہے کہ آئی ایم ایف کے تمام فیصلے امریکہ یہ کل جو کل گزرا ہے اس میں رچرڈ گرینیل نے یہ آئی ایم ایف کو کہہ دیا ہے, بلکہ اس میں جو ہمارے سفیر صاحب ہیں واشنگٹن میں ماشاءاللہ, ان کو اس نے ٹیگ کر کے کہا ہے کہ جناب یو ہیو لاٹ آف ایکسپلیننگ ٹو ڈو, کہ آپ ایکسپلین کریں نا کہ یہ جو ہمارے جو وزیر دفاع صاحب ہیں خواجہ آصف صاحب, وہ اس طرح کے بیانات کیسے دے رہے ہیں. پھر وہ اس نے جو شہری رحمان کا آپ نے ذکر کیا, ان کا جو پروجیکٹ ہے جناح انسٹیٹیوٹ, ان کو $500,000 جو انہوں نے کھائے ہیں, وہ بھی انہوں نے کہا کہ ذرا اس کو دیکھا جائے. تو یہ اوپر سے یہ جو الیکشن کمیشن ہے, اس کو بھی چونکہ یو ایس ایڈ نے فنڈ کیا ہے, تو اس کے اوپر بھی یہ رائن گریم نے ایک رپورٹ جاری کی ہے, تو اس کو بھی اس نے ری پوسٹ کیا ہے رچرڈ گرینیل نے. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ چیزیں کافی کھلنے والی ہیں. کافی جو ڈاکومنٹس اندر پڑے ہوئے تھے وہ اب یہ نکالیں گے باہر, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کیا کیا ہوتا رہا. جی تو ہماری عسکری قیادت کو یہ شعور نہیں ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے آپ کو مختلف ڈوریوں میں الجھا رہے. وہ اپنے ہاتھ پیر باندھنے والی بات ہے یہ, لیکن یہ ہے کہ وہ جو مقولہ ہے نا کہ نادان پر جو حرف دانش ہے وہ بے اثر ہوتا ہے, تو مرد نادا پر کلام حرف و نازک بے اثر.
बेअसर तो बेअसर, हाँ। ये वही मर्द नादा हैं जो समझते हैं कि क्योंकि पाकिस्तानियों पर वो हुकूमत कर रहे हैं और पाकिस्तानियों को उस तरह का उनके साथ सलूक है जैसा गुलामों के साथ होता है। देखिए ना, ये इस तमाम कज़िये की के फसाद की जड़ क्या है? वो कत्लेआम जो 26 नवंबर की रात को इस्लामाबाद के डी चौक में किया गया, और उसने तो बल्कि 1919 के जलियांवाला बाग के सानहे की याद ताज़ा करा दी। बिल्कुल बिल्कुल जिस तरह से ब्रिगेडियर डायर ने जलियांवाला बाग में बेगुनाह शहरियों को, निहत्थे शहरियों को घेर के कत्लेआम, उसी तरह डी चौक में, इस्लामाबाद के डी चौक में 21वीं सदी में 2024 में वो जो अपने आप को पाकिस्तान के मुहाफिज कहते हैं, उन्होंने जिस तरह से बेगुनाहों के खून से होली खेली है, मैं समझता हूं, और मेरा एतमाद यकीन है कि सुकूत ढाका के बाद पाकिस्तान की तारीख का जो सियाह तरीन बाब है वो 26 नवंबर 2024 को रकम किया गया। बल्कि उसमें थोड़ा सा एक चीज ऐड कर लें, जो कल डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब ने एक रिपोर्ट दी है, उन्होंने कहा जी कि मेरे सोर्सेज ये बता रहे हैं कि दिन में जो कत्लो गारतगरी हुई उसमें तो जो लोगों को पता चल गया कि 12-13 के करीब लोग जो शहीद हुए, लेकिन जो रात को लोग शहीद हुए हैं उनकी रिपोर्ट के मुताबिक वो कह रहे हैं कि मेरे सोर्सेज कह रहे हैं कि 105 लोगों की जो शहादतें वहां पे हुई हैं, उनकी बॉडीज को वहां से निकाला गया है, और रात गए वहां पे जो आपको पता ही है इस्लामाबाद में आप रहे हैं, वहां पे जिस तरीके से वो बनी अपना पीर सुहावा की तरफ जो सड़क जाती है सूख में से निकल के उधर से होके ऊपर, वहां पे जाके किसी जगह पे उन्होंने उनको एसिड वगैरह के साथ खत्म किया है, डिसॉल्व किया है, और फिर उनको वेपराइज कर दिया है। अल्लाह माफी दे, पता नहीं ये बात दुरुस्त है कि नहीं है, लेकिन अगर दुरुस्त है तो बहुत ही का तो ये भी कहना है कि 2007 में जनरल मुशर्रफ ने जो लाल मस्जिद के खिलाफ ऑपरेशन किया था, उसमें भी गालिबन 36 लड़कियां थी लाल मस्जिद के जिनको खत्म किया गया था। इसी तरह से उनकी लाशों को भी दबा दिया गया। तो ये तो वो दरिंदा सिफत लोग हैं जिनको पाकिस्तान के मासूम और मजलूम शहरियों का लहू लगा हुआ है इनके मुंह को। ये जो पाकिस्तान के मालिक व मुख्तार बन के बैठे हुए हैं, ये इंतहाई लानती लोग। ये तो वो लोग हैं जिनसे पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की रियासत जितनी जल्द छुटकारा हासिल करे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, वही नेक फाल हो। अच्छा, आखिर में गौरी साहब मैं चाहूंगा कि एक जरा इंटरनेशनल टॉपिक पे भी जरा थोड़ी सी आपकी राय लूं, और वो बल्कि वो इंटरनेशनल भी है और आपके साथ हम जितने भी यहाँ पे लोग रहते हैं उनके साथ भी वो लिंक करता है। और वो ये है कि आपने देखा होगा कि पिछले दिनों से जनाब जो प्रेसिडेंट इलेक्ट ट्रंप साहब हैं वो काफी जारहाना मूड में है। कभी वो कहते हैं कि मैंने मैक्सिको को भी अपना सूबा बनाना है, कभी वो कहते हैं कि मैंने कनाडा को भी अपना सूबा बना लेना है, 51st स्टेट जो है कनाडा बन जाए, 52nd स्टेट जो है वो मैक्सिको बन जाए। और साथ साथ पिछले दिनों में उन्होंने ये भी कह दिया कि जनाब पैनामा कनाल भी हम ले लेंगे। और फिर साथ साथ उन्होंने एक और लेटेस्ट जो रिपोर्ट दी है वो ये है कि जनाब ग्रीनलैंड जो है, जो कि वहां पे है स्कैंडिनेविया में, ग्रीनलैंड भी जो है वो भी हम ले लेंगे और वो हमारे पास होना चाहिए। तो ये जो सूरत हाल है इसमें हमारे यहाँ पे एक कैनेडियन बिजनेसमैन है कैमन ओलेरी, जो जिनको मिस्टर वंडरफुल कहा जाता है, बड़े अमीर आदमी है। वो कह रहे हैं कि जी ये 41 मिलियन जो लोगों का मुल्क है, इसमें जो मेजॉरिटी है वो ये चाहती है कि कनाडा जो है वो अमेरिका का हिस्सा बन जाए, कनाडा अमेरिका के साथ मिल जाए ताकि हमारे जो फवायद हैं वो ज्यादा से ज्यादा हो सकें। अब वो कह रहे हैं कि मैं मैरालागो जा रहा हूँ, मैं जाके ट्रंप को मिलूंगा और मैं उनसे कहूंगा और मैं ये कैंपेन चलाऊंगा कि ट्रंप जो है वो इसको आगे बढ़ाएं और कनाडा को अमेरिका का हिस्सा बना लें। डू यू सी दिस हैपनिंग? नहीं कसाना साहब, बिल्कुल इसका इम्कान नहीं है, इसलिए कि न सिर्फ हुकूमत ने बल्कि जो हुकूमत के जो मुखालिफ पार्टियां हैं, टोरीज के लीडर ने भी आज ये कहा है
کہ ٹرمپ جو خواب دیکھ رہا ہے وہ کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. کینیڈا کبھی امریکہ کا حصہ نہیں بنے گا. تو جن صاحب کا آپ نے نام لیا وہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح سے وہ کاروبار کرنے والے لوگ ہیں. اور وہ آپ نے مقولہ سنا ہے نا کہ کنت ہم جنس باہم پرواز کبوتر با کبوتر باز ببا. تو ایسے ٹرمپ کی ذہنیت رکھنے والے ایسے شخص کا یہ کہنا کہ کینیڈا کی اکثریت امریکہ کے ساتھ ملنا چاہتی ہے وہ بالکل وہ دیوانے کی بڑھ ہے. میں کہوں گا کہ دیوانے کی بڑھ ہے، اس لیے کہ یہ وہ مسئلہ ہے کہ اس پر اگر ریفرینڈم کروایا جائے تو مجھے یقین ہے کہ کینیڈا کے خود مختاری اور سالمیت کو امریکہ سے علیحدہ رکھنے کے حق میں بھاری اکثریت فیصلہ کرے گی. لیکن ایک چیز ہے، ہمارا جو صوبہ ہے البرٹا، یہاں پہ آج سے نہیں بلکہ کئی سالوں سے یہ ڈیبیٹ چلتی رہی ہے کہ البرٹا کو شامل کر لیا جائے امریکہ کے اندر. اور وہ جو ہے کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے یہ آئل اینڈ گیس کا صوبہ ہے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو پابندیاں لگاتے ہیں امریکن، ان کا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر ہم ان کے ساتھ مل جائیں تو وہ پابندیاں اٹھ جائیں گی اور اس طرح معاملات جو ٹھیک ہو جائیں گے. تو یہ صوبے کا تو مطلب نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ جو پورے کا پورا ملک ہے اس کو اگر ہڑپ کر لیا انہوں نے یا کرنے کی کوشش کی تو پھر بڑا مسئلہ بنے گا. ہاں لیکن لگتا یہ ہے کہ ٹرمپ دوبارہ صدارت سنبھالنے سے پہلے ہی اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا ہے. اور شاید اسی وجہ سے ان کے بارے میں یہ بات آ رہی ہے کہ جنوری میں ان کے بارے میں یہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ان کو اوتھ نہ لینے دیا جائے. یہ بھی باتیں چل رہی ہیں کانگریس کے اندر. وہ میرے خیال سے امریکہ کے حق میں بہتر ہوگا کہ ایسے مقبوط الحواس شخص کو امریکہ کا منصب صدارت نہ سونپ دیا. چلیں اس پہ ہم انشاءاللہ نظر رکھیں گے اور آپ کا تجزیہ جو ہے وہ لیتے رہیں گے. ویسے آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ جلدی آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.